Gujarat alone will be $3 trillion economy by 2047. अडानी ग्रुप कितने हजार कितने लाख करोड़ अगले 5 सालों में इन्वेस्ट करेगा गुजरात में, और अंबानी ने क्या कहा है भारतीय वजीर आजम के लिए। आप देख रहे हैं मेरा प्रोग्राम ब्रेकिंग बैरियर्स। मैं हूं आपकी होस्ट आलिया। आलिया शो ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आप सबको वेलकम करती हूं। इस वक्त वाइब्रेंट गुजरात समिट जारी है, उससे काफी बड़े बड़े ऐलानात हमारे सामने आए हैं, कुछ बड़ी बड़ी अनाउंसमेंट्स हुई हैं और मैं पढ़कर बड़ी हैरान थी। मैंने कहा चले इसके ऊपर बात किए लेते हैं। लेकिन इस खबर और इस रिपोर्ट पर आपके सामने पेश करने से पहले, इसकी जितनी भी तफसीली डिटेल्स हैं वो आपके सामने रखने से पहले, एक और खबर मेरे सामने से गुजरी, मेरी नज़रों से गुजरी, तो मैं उस पर भी बात करना चाहती हूँ। और वो खबर ये है कि इंडिया की मिनिस्टर फॉर माइनॉरिटीज, और भी उनके पास कुछ डेजिग्नेशंस हैं, स्मृति ईरानी साहिबा, जो कि एक काफ़ी पॉपुलर लीडर होने के साथ साथ एक सेलिब्रिटी भी हैं, वो सऊदी अरेबिया के विजिट पर पहुंची। और सऊदी अरेबिया में उन्होंने मदीना मुनव्वरा का दौरा भी किया। स्मृति ईरानी ने, आप जानते हैं, उनकी तस्वीरें, उनकी वीडियोस वायरल हो रही हैं। उन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट पे भी अपनी पिक्चर्स शेयर करवाई, और मोमेंट टू मोमेंट उनकी जिस जिस से मुलाकात होती रही वो सब वो अपने सोशल मीडिया पर शेयर करवाती रही। दिलचस्प बात यह है कि स्मृति ईरानी साहिबा वहां पर जब पहुंची, मदीना मुनव्वरा भी, जद्दा भी, जितने भी सिटीज में, और जिन भी अथॉरिटीज से उनकी मुलाकात हो रही थी, उन्होंने सर नहीं ढका हुआ था। स्मृति ईरानी ने बगैर हिजाब, बगैर सर ढके, सर कवर किए बगैर जो है ये तमाम मीटिंग्स की हैं। और मदीना मुनव्वरा की कुछ ऐसे मुकद्दस मकामात जिनको मुसलमान कहते हैं कि जैसे कि उन्होंने नाम तक लिए, ओहद का जो वो एरिया है वहां पर पहुंची, मस्जिद नबवी के सारे उन्होंने वो लिखा है कि कहाँ कहाँ पर वो गई हैं। उन सब जगहों पर जो वो नजर आ रही हैं वो बगैर सर ढके नजर आ रही हैं। और ऐसा ही होना था, ऐसा ही होना चाहिए था, क्योंकि वो वहां पर इंडिया को रिप्रेजेंट कर रही थी। लेकिन मेरा सवाल इसलिए है कि वहां पर कोई भी खातून जब जाती है, उम्रा कर रही हो, हज कर रही हो, मदीना मुनव्वरा हो या मक्का मुकरमा हो, तो वहां पर जो मौलवी मुल्ला खड़े होते हैं वो क्या करते हैं कि अगर किसी के सर से, यानी दुपट्टा लिया हुआ है, चादर ली हुई है, उसका आधा थोड़ा सा भी, जरा से भी बाल नजर आ रहे हो तो छड़ी से मारते हैं। आपको पता है, छड़ी से बाकायदा मारते हैं। उस औरत को मारा जाता है और अचानक वो पलट के देखती है कि भाई क्यों मार दिया, तो पता ही चला कि उसके एक बालों की लट नजर आ रही थी। तो सर मेरा तो सवाल ये है कि आप उन खवातीन को जो मारते हैं तो क्यों मारते हैं? इसका मतलब ये हुआ कि आपके नजदीक वो सिर्फ एक जो है ना वो हाँकना है, यानी कि छड़ी से हाँक रहे हैं आप औरतों को। ऐसे ही है ना, क्योंकि भारत की जब मिनिस्टर वहां पर जाती हैं तो आप खुली छुट्टी देते हैं और आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होती। अब अगर आप ये समझ रहे हैं कि मैं ये कह रही हूँ कि वो उन्होंने सर पे दुपट्टा क्यों नहीं लिया, चादर क्यों नहीं ली, मैं ऐसा बिल्कुल नहीं कह रही हूँ। क्योंकि बहुत सारे लोग जो ये सवाल उठा रहे हैं, ये तो जनाब एक हलचल पैदा होगी कि ओहो ये क्या हुआ है, इतनी जगहों पर जो है वो ऐसी जगहों पर गई और उन्होंने, तो वो क्यों लें, स्मृति ईरानी क्यों लें? देखें, उन्होंने अपने रिलीजन को फॉलो किया, उन्होंने अपनी ट्रेडिशन को फॉलो किया, उन्होंने अपनी कल्चर को फॉलो किया। सबसे बड़ी बात ये कि वो इसी तरीके से हर जगह पर जाती हैं और उन्होंने कहा कि मैं इसी तरीके से जो है वो आपके उधर भी आई हूँ। उन्होंने अपना एक सिक्का जमाया वहां पर, उन्होंने कहा कि हम इसी तरह रहते हैं और इसी तरीके से हम आपके पास आए हैं। उनको जो वो साड़ी पहनती हैं, जो वो ड्रेस पहनती हैं, वो वही ड्रेस पहनकर हर जगह पर गई हैं। जबकि आपको याद होगा कि जब लेडी डियाना आती हैं और लाहौर की बादशाही मस्जिद में जाती हैं तो उनको जो है वो मौलाना आजाद जो है सर पे चादर पहना देते हैं, दुपट्टा पहना देते हैं और कहते हैं ओहो ये तो स्कर्ट पहन के चलेंगी, देखो इनकी टांगे खुली हुई है, वगैरह वगैरह। इस तरह बहुत सारी चीजें चलती है ना। तो भाई वो जो है ना, एक वो इखलाकी स्क्वाड जो होता है वो उठ खड़ा हुआ, उसने कहा एक ही हो जाए पहन, तो दूसरी जो मर्जी कर लो। भाई इंडिया सऊदी अरेबिया जब पहुंचता है तो वो अपनी टर्म्स पर पहुंचता है। अब सऊदी अरेबिया से उनके रिलेशंस देखें कितने जबरदस्त हो रहे हैं। आप ये देखिए कि आप जो मुस्लिम उम्मा उम्मा, तो उम्मा का वो जो चुम्मा है वो पता नहीं कहाँ चला गया है, वो अब उनको मिल रहा है। बढ़ते हैं हम अगले टॉपिक की तरफ, और वो है वाइब्रेंट गुजरात समिट। तो जनाब, वाइब्रेंट गुजरात समिट जो है उसमें ये बात कही जा रही है कि सिर्फ गुजरात जो है वो $3 ट्रिलियन इकोनॉमी बाय 2047 बनने जा रहा है। इसमें अभी तक जो ऐलानात हो चुके हैं उसके मुताबिक ये कहा गया है कि जो मिनिस्टर ऑफ इंडस्ट्री एंड कॉमर्स मोरक्को के हैं, उन्होंने कहा दी बेस्ट एंड दी मोस्ट कॉम्पिटिटिव कंट्री इन दी प्रोड्यूसिंग कार्स इन भारत।
یہ تو جیپنیز آٹوموبائل جائنٹ سوزوکی موٹر کارپوریشن جو ہے اس نے از آل سیٹ ٹو میک اے کیپٹل آف Rs 35,000 crore اور اسٹیبلشنگ اے نیو کار مینوفیکچرنگ پلانٹ ان گجرات. 35,000 کروڑ جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ جیپنیز آٹوموبائل جائنٹ سوزوکی موٹرز کی طرف سے جو ہے یہ اس کے جو لوگ جو ہیں چیک ریپبلک کے لیڈر وہاں پر پہنچے ہیں, موزمبیک کے لیڈر جو ہیں وہ وہاں پر موجود ہیں, ہیڈ آف دی اسٹیٹ, اور جو آپ جانتے ہیں کہ یو اے کے تو پریزیڈنٹ وہاں پر موجود ہیں, وہ ہر جگہ پر نظر آ رہے ہیں اس وقت مودی صاحب کے ساتھ, اور بڑی گوڑیاں زبردست قسم کی چل رہی ہیں, یعنی کہ دوستیاں جپیاں شپیاں انہوں نے ڈالی ہیں ایک دوسرے کو جب وہ آئے ہیں وہاں پر. اور جناب اس کے بعد ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس سمٹ میں جو ہے بھارت کے وزیر اعظم نے بھی تقریر کی, لیکن اس میں 2 سپیچز جو ہیں وہ بہت چل رہی ہیں. اس کے اندر جو ہے ایک تو ہے اڈانی اور ایک ہے امبانی, ملتے جلتے نام ہے. تو مجھے بڑا مزہ آ رہا تھا جب میں سپیچز سن رہی تھی کہ یہ ہو کیا رہا ہے, کیونکہ ظاہر ہے کہ جیسے جیسے آگے بڑھ رہی ہے جو سمٹ ہے تو اس کی ساری رپورٹس ہو رہی ہیں, چیزیں اور ہمارے سامنے آ رہی ہیں. اس میں جو امبانی صاحب ہیں انہوں نے کہا ہے کہ نریندر مودی جو ہیں وہ موسٹ سکسیسفل پی ایم آف انڈیاز ہسٹری, بھارت کی تاریخ کے سب سے زیادہ کامیاب ترین وزیر اعظم قرار دیا ہے امبانی نے اپنے وزیر اعظم کو. اور صرف یہی نہیں کہا, انہوں نے کچھ اور بھی کہا. تو آئیے ذرا آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ انہوں نے کیا بات کی ہے. Think of new India. They think of a new Gujarat, Navu Gujarat. How did this transformation happen? Because of one leader, our beloved leader who has emerged as the greatest global leader of our times. And he is Shri Narendra Bhai Modi, the most successful Prime Minister in India's history. About Narendra Bhai, when you speak, the whole world not only listens but applauds you. My friends abroad ask me, what is the meaning of slogan that millions of Indians are chanting, that Modi hai to mumkin hai. Chanting, Modi hai to mumkin hai. I tell them, it means India's Prime Minister makes the impossible possible with his vision, determination, and execution. They agree and they also say, Modi hai to mumkin hai. My esteemed friends, آپ کو لے کر چلتی ہوں جو اڈانی صاحب ہیں انہوں نے کیا فرمایا, ذرا دیکھیے گا. اور ان کی طرف سے جو اناؤنس کیا گیا وہ ہے 2 لاکھ کروڑ کی انویسٹمنٹ وہ کریں گے گجرات میں اوور نیکسٹ 5 years. Honorable Prime Minister, your achievements on the international stage are equally remarkable. You have taken us from a country seeking a voice on a global platform to a nation that now creates the global platforms. The Solar Alliance platform, an initiative you conceptualized, and your leadership at the G20 platform set a benchmark for a more inclusive world order. Adding the Global South to the G20 is a defining moment in our modern history. Honorable Prime Minister, you don't just predict the future, you shape it. You have reoriented India to become the world's fastest growing nation and position her as the global social champion driven by the two philosophies of Vasudhaiva Kutumbakam and a Vishwa Guru. And the best. تو جناب یہ جو میں یہ رپورٹ آپ کے سامنے پیش کر رہی ہوں جو کہ ہر جگہ پر اس وقت چل رہی ہے, یہ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. اس وقت یہ جو لوگ بات کر رہے ہیں نا وہ تو ٹھیک ہے, انہوں نے اٹھا دیا مودی صاحب کو, امبانی صاحب نے بھی, اڈانی صاحب نے بھی اپنے پرائم منسٹر کو انہوں نے جو ہے وہ اٹھا کے رکھ دیا. انہوں نے کہا پہنے تو مطلب دنیا کا سب سے بڑا لیڈر ہے مودی, اور
انہوں نے کہا کہ انڈیا کو یہاں تک پہنچانے میں جو کردار ادا کرتی ہے پوری دنیا جو ہے مان رہی ہے، ان کی بات مانتی ہے اور ان پہ تالیاں بجاتی ہے وغیرہ وغیرہ، اس طرح کی چیزیں یہ ہیں، یہ سب جو ہیں حقیقتیں ہیں، ہمارے سامنے موجود ہیں، لیکن ظاہر ہے کہ یہ بہت بڑے سٹیک ہولڈرز ہیں۔ انڈیا 5th لارجسٹ اکانومی کے سب سے بڑے سٹیک ہولڈرز، ٹھیک ہے، تو ان کا کہنا ظاہر ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں، اس سے پتہ ہی چلتا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے پرائم منسٹر کے پیچھے ہیں، اور اگر وہ اپنے پرائم منسٹر کے ساتھ ہیں اپنے کنٹری کے لیے، جیسے میں نے کہا کہ 2 لاکھ کروڑ جو وہ کہہ رہے ہیں ہم گجرات میں نیکسٹ 5 ایئرس میں انویسٹمنٹ کریں گے، تو آپ دیکھیں گے کہ گجرات کہاں پہنچتا ہے اور پھر انڈیا جو ہے مزید آگے کہاں پہنچتا ہے۔ تو وہ جو ایک ٹارگٹ ہے کہ 5th لارجسٹ سے فرسٹ 3 لارجسٹ اکانومیز تک پہنچنا، یہ ہمیں یہ انڈیکیشنز یہ بتا رہے ہیں۔ اور جیسا میں نے آپ کو کہا کہ جو کچھ لیڈرز باہر سے آئے ہیں ان کی طرف سے جو ہے وہ بھی یہ یقین دہانی کروائی گئی ہے، وہ بھی جو انویسٹمنٹس ہیں وہ کر رہے ہیں، اور بھی مزید خبریں جو ہیں جب انویسٹمنٹس کی آئیں گی ہمارے سامنے تو وہ بھی ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ یہ ہمیں بتاتا ہے کہ جو بہتا دریا ہوتا ہے وہ پانی بہتا رہتا ہے اور اس میں جو ہے وہ زرخیزی بھی رہتی ہے، یعنی ہے کہ ظاہر ہے کہ وہ لوگوں کے کام آتا ہے، لیکن کنٹری میں جو ہے پاکستان کی طرف اگر ہم دیکھیں تو وہاں پر تو ابھی حالات جو ہیں وہ الیکشن سے پہلے تک تو ظاہر ہے کہ آپ جانتے ہیں کہ کوئی غیر یقینی کی صورتحال ہے، جب تک الیکشن نہیں ہو جاتے کوئی حکومت وہاں پر نہیں آ جاتی، وہ اپنا کام شروع نہیں کر دیتی، پاکستان میں اسٹیبلٹی نہیں آ جاتی، تب تک کوئی اس طرح کی کیا، وہ تو خیر بہت ہی دور کی بات ہے، کوئی اور کانفرنس ہونا، سمٹ ہونا، اس کے اوپر جو ہے اکانومی کو ٹھیک کی طرف بڑھنا، انویسٹمنٹس آنا، یہ سب جو ہیں ابھی دور کی باتیں ہیں۔ یہ جیسے میں نے کہا کہ الیکشن کے بعد کی باتیں ہیں کہ جب کوئی حکومت آ جائے گی۔ کاکڑ صاحب جو کچھ مرضی کہتے رہیں، آپ جانتے ہیں کہ وہ کچھ دن کے مہمان ہیں حکومت میں، اور کچھ دن کے مہمان کے اب تو ان کا کوئی بنتا ہی نہیں ہے، لیکن بہرحال وہ تو کہتے رہتے ہیں، ان سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ہم تو وہ اسٹیبلٹی کی بات کریں کہ جو الیکشن کے بعد کوئی حکومت جب آتی ہے تو اسی وقت وہ اسٹیبلٹی جو ہے وہ آتی ہے۔ تو بہرحال جناب یہ کچھ خبریں تھیں ہمارے پاس، میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ اجازت دیجیے، دوبارہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔